अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुर्रऊफ़ साकिब और आप देख रहे हैं द टीचर्स टीवी। दोस्तों, जैसा कि आप तमाम दोस्त जानते हैं कि हमने पिछली वीडियो में इन पेज की डाउनलोडिंग के बारे में, उसकी इंस्टॉलेशन के बारे में और उस पर मज़ीद कुछ थोड़ा सा टेक्स्ट करके देखा था। तो आज मज़ीद इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि हमारे पास जो इल्म है वो आप लोगों तक पहुंचाएं। तो दोस्तों, देखते हैं मज़ीद आज इन पेज के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं और क्या क्या चीज़ें हम आपको बता सकते हैं। तो दोस्तों, ये इन पेज की फ्रंट स्क्रीन है। हमने अपनी पिछली वीडियो में आपको इसको ओपन करके थोड़ा सा कुछ लिख के दिखाया था, लेकिन आज इसको हम ओपन करके जो मैंने आपको बताया था कि कंट्रोल N से भी ओपन हो सकती है और यहाँ से न्यू फाइल से भी ओपन हो सकती है। लेकिन दोस्तों, हम इसको यहाँ से कोशिश करेंगे कि जितना हम काम शॉर्ट की से कर सकते हैं वो करेंगे। जैसा कि देखें ना, ये इसके आगे कंट्रोल N लिखा हुआ है, कंट्रोल O का मतलब ओपन, कंट्रोल Alt P का मतलब प्रिंट, Alt F4 का मतलब एग्जिट। तो इस तरह शॉर्ट की के इस्तेमाल से आप काम को जल्दी कर सकते हैं और बेहतर टाइम की काफ़ी बचत हो जाती है। तो इसलिए हम इसको कंट्रोल N के साथ ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों, आज हम इसके न्यू डॉक्यूमेंट के ऊपर थोड़ी सी तफसीलन बात करेंगे। ये देखें, सबसे पहले पेज का ऑप्शन आ रहा है, पेज का। तो पेज के ऑप्शन के पे आप जब क्लिक करते हैं तो आपको काफ़ी साइज़ नज़र आ जाते हैं। A4 है, 210 मल्टीप्लाई 297 मिलीमीटर है, उसके आगे ये है। अगर आप देखेंगे कि ये लेटर साइज़ है, ये लीगल साइज़ है, स्टेटमेंट साइज़ है। इस तरह जब आप करते जाएंगे तो आप देख लेंगे और इसके बाद आप कस्टमाइज़ में जाके अपनी मर्ज़ी का भी कोई साइज़ लगा सकते हैं। और अगर आप उसमें एक चीज़ ये है कि आप कुछ ऐसा कर लेते हैं कि जो आपको समझ नहीं आ रही, तो आप इसको सेव एज़ डिफ़ॉल्ट पे जब आप जाते हैं तो आपका जो भी है, जो भी चीज़ें, जो भी आपने किया है वो सारा डिफ़ॉल्ट के ऊपर सेव हो जाता है। क्या कि उसके बाद आपको कभी उस चीज़ की नहीं करनी पड़ती। तो उसके आगे चलते हैं। ये देखें जी, ये नीचे ये उसकी आपको मैंने बताया कि वो इसके बॉक्स हैं। इसमें आप इसकी विड्थ को लिख सकते हैं या आप इसकी हाइट को सेट कर सकते हैं। नीचे और नीचे आ रहा है जी, आपको जो फाइल है जो जिस पे आप काम करना चाह रहे हैं वो पोर्ट्रेट में चाहिए या लैंडस्केप में चाहिए। तो बाज़ औक़ात हमें ऐसी चीज़ों पे लिखना होता है जो हमें पोर्ट्रेट में होती हैं, बाज़ औक़ात ऐसी होता है जो हमें लैंडस्केप पे चाहते हैं। तो यहाँ से आप जो सी भी सेट करना चाहें वो कर सकते हैं। आगे आ रहा है जी पेज, आप कितने पेज चाहते हैं। अगर हम इसको एक पे ही रहने देंगे तो हम लिखेंगे, तो उसके बाद जब ख़त्म होगा, ख़त्म होने के बाद वो नीचे चला जाएगा दूसरे पेज पे। तो इसलिए अगर हम यहाँ से इसको कर देते हैं 2, 3, 4, 5 जितने हम करना चाहें हम इसको कर सकते हैं, बट हम यहाँ पे इसको एक ही रहने देंगे जी। उसके बाद ये आ रहा है ये मार्जिन के अंदर ये बाय डिफ़ॉल्ट सारा सेट किया होता है। मार्जिन का मतलब होता है कि इसको अगर आप प्रिंट ले रहे हैं तो इसको साइड से, राइट से, लेफ़्ट से, टॉप से, जहाँ से भी है आप इसको किस तरह आपको, यानी कि ये कितनी आप प्रिंट लेंगे तो किस साइज़ पे जाके किस उसकी लेआउट पे जाके ये प्रिंट दे, तो इससे आप ये चीज़ सेट कर सकते हैं। उसके नीचे जी आ रहा है डायरेक्शन का मतलब होता है जी, अगर ये है लेफ़्ट टू राइट जो है वो इंग्लिश लिखी जाती है। इंग्लिश के जितने भी वर्ड हैं वो लेफ़्ट टू राइट वर्ड करते हैं, लेफ़्ट टू राइट रन करते हैं। और राइट टू लेफ़्ट जो होता है इसमें आप उर्दू लिखते हैं, पंजाबी लिखते हैं, आप पश्तो लिखते हैं, आप अरबिक लिखते हैं। ये जो 3-4 ज़बानें 5, ये आप इनको राइट टू लेफ़्ट करते हैं। इंग्लिश लिखनी है तो वो आपको लेफ़्ट टू राइट करना होगा, इसलिए हमने अब उर्दू लिखनी है, हम इसको राइट टू लेफ़्ट ही रहने देंगे।
اس کے آگے جی کالم ہے. کالم کا مطلب یہ ہے کہ جیسے یہ آپ کی اسکرین ہے, آپ اس کو کتنے حصے پہ لے کے آنا چاہ رہے ہیں, کتنی پارٹیشن میں کرنا آ رہا ہے, وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو آگے مزید جیسے جیسے آگے جائیں گے ہم ان چیزوں کے بارے میں بتائیں گے. لیکن دس ٹائم ہم نے اس کو کالم ایک ہی رکھنا ہے. ہم حالانکہ ادھر کو بڑھا سکتے ہیں اگر ہم نے کالم وائز کرنا ہو کہ یہاں پہ آ جائے, یہاں پہ آ جائے, یہاں پہ آ جائے, لیکن ہم نے اس کو کالم ایک پہ ہی رکھنا ہے. تو یہ جی آگے آ رہا ہے گیٹر. گیٹر کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر کوئی بکس لکھ رہے ہیں, بک لکھ رہے ہیں, آپ کو اس کا مارجن چاہیے جس میں وہ تار ڈلتی ہے, یا آپ کوئی اس میں گتا وغیرہ ڈالنا چاہ رہے ہیں, یا اس میں کوئی جس کے بائنڈنگ بولتے ہیں بائنڈنگ کر رہے ہیں, تو ان چیزوں کو گٹر بولتے ہیں. تو بہرحال اب ہم اس کو مزید جو ہے اس میں یعنی کہ آٹومیٹ ٹیکسٹ باکس ہے یہ سارا, یعنی کہ جہاں پہ ہم نے لکھنا ہے وہ ٹیکسٹ باکس ہے. اس کو ہم یہاں سے اوکے کرتے ہیں جی, تو یہاں سے ہمارا جو ہے یہ نئی فائل اوپن ہو گئی ہے. اب یہ وہ ڈاکومنٹ ہے جہاں پہ ہم نے لکھنا ہے. یہاں پہ یہ سارے آپ دیکھیں یہ ان پیج کا اوپر آ رہا ہے, یہ اس کے سارے جو ہیں سارے اس کے اپنے اس کو ونڈوز ہیں جن کو ہم یعنی کہ ان کو دیکھ سکتے ہیں. ان پہ بھی انشاءاللہ ایک تفصیلاً ویڈیو ہوگی, ان پہ بھی آپ کو سارے کو بتائیں گے کہ ان کو کیا کیا ہے, کہ فائل کے اندر کیا آتا ہے, ایڈٹ کے اندر کیا ہے, ویو, فارمیٹ, انسرٹ, سمبل, یوٹیلٹیز, لینگویج, ونڈوز, ہیلپ, ان پہ بھی انشاءاللہ سبھی کو بتائیں گے. اور یہ تو آپ سبھی جانتے ہیں کہ یہ ان پیج کی مین ونڈو کا ہے, یہاں سے آپ ختم کر سکتے ہیں, منیمائز کر سکتے ہیں. اور یہ جو ہے یہ اس کا فائل کا ہے, جس فائل پہ آپ کام کر رہے ہیں, جس ڈاکومنٹ پہ آپ کام کر رہے ہیں, یہ ہے. یہ اب اس ڈاکومنٹ کو جب آپ یہ اس کا بائی ڈیفالٹ لکھا ہوا ہے, لیکن جب آپ اس کو سیو کریں گے تو سیو جب کریں گے تو اس کو جو نیم دیں گے اس نیم کے ساتھ یہ شو ہوگی. تو اب ہم کچھ چیزوں پہ ایسے چلتے ہیں کہ جو آپ کو ان کے مزید اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں. تو ناظرین ایک چیز یہ ہے کہ کئی ایسے سافٹ ویئر ہیں جن پہ ہم کنٹرول زیڈ کے ساتھ بیک جاتے ہیں, انڈو کرتے ہیں, تو جتنی دفعہ کنٹرول زیڈ کرتے جاتے ہیں وہ اتنی دفعہ بیک جاتا ہے. لیکن یہاں پہ جو ان پیج میں یہ فیسلٹی نہیں ہے. ان پیج میں صرف ایک دفعہ آپ کنٹرول زیڈ سے انڈو کر سکتے ہیں. اس سے بڑھ کے آپ کو اگر آپ نے لکھ لیا ہے, میں تھوڑا سا فونٹ سائز بڑھا دیتا ہوں. فونٹ سائز بڑھانے کے لیے آپ کو سب سے پہلے ادھر ڈبل کلک کرنا ہے, خالی جگہ پہ ڈبل کلک کریں گے, اس کا سائز بڑھ جائے گا. سائز آپ جتنا مرضی رکھ سکتے ہیں, جیسا کہ ہم لکھتے ہیں دا ٹیچرز ٹی وی, دا ٹیچرز ٹی وی. اب ہم اس چیز کو لکھ رہے ہیں. اب اگر ہم اس کو ادھر کلک کرنے دیں اور اس کا سائز بڑھاتے جائیں, چھوٹا کرتے جائیں, تو اس کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا, یہ ویسے کا ویسا ہی رہے گا. لیکن اگر ہم اس پہ ڈبل کلک کریں گے تو یہ ہو جائے گا. اگر ہم اس کو سبھی کو سلیکٹ کر لیں گے, اس کے بعد اس کو اگر ہم چھوٹا کریں گے چھوٹا ہو جائے گا, اگر بڑا کریں گے تو بڑا ہو جائے گا. تو اس کے ساتھ ہم ایک چیز کو یہ دیکھیں, یہ اس کا آ رہی ہے کہ اس میں اس کو جو سیٹ کر سکتے ہیں کہ اس کو ہم پنچ کر سکتے ہیں, ہم اس کو کتنا پنچ کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس کی شارٹ کی جو ہے, شارٹ کی بھی اگر ہم اس کو یہاں پہ لے کے جائیں گے تو یہ اس کی جہاں پہ ماؤس جائے گا وہ نیچے یہاں پہ جیسے یہ فار ہیلپ پریس 1 آ رہا ہے, یہاں پہ آپ تھوڑا سا دیکھیں کہ میں جیسے ہی اس کو پرسنٹیج پہ لے کے گیا ہوں اس نے بتا دیا ہے کنٹرول F5 انکریز ہے, اور اگر ڈیکریز کرنا چاہ رہے ہیں تو کنٹرول F6 ہے. F6 سے آپ اس کو کر سکتے ہیں. تو جیسے کہ میں آپ کے سامنے کرتا ہوں. اب اس پہ اگر ہم اس کو بڑھا دیتے ہیں, یہاں پہ ہم 5 کر دیتے ہیں. یہاں پہ ہم نے 5 کیا, یہ دیکھیں اس نے تھوڑا سا لفظوں کو کھول دیا. اگر ہم یہاں پہ 10 کر لیتے ہیں وہ مزید لفظوں کو کھول دے گا. یہاں پہ ہم 50 کر دیتے ہیں وہ مزید لفظوں کو کھول دے گا. یہاں پہ لکھنے کے بعد آپ نے اس کو انٹر ضرور کرنا ہے. انٹر کریں گے تو پھر وہ یہاں سے سلیکٹ کر کے آپ یہاں پہ کرتے ہیں اور اس کے بعد انٹر کر دیتے ہیں, وہ اس نے لکھ دیا. اور اگر آپ اس کو واپس 0 پہ کر دیتے ہیں تو وہ اس کو دوبارہ اس کی اصلی حالت میں لے آتا ہے. اور اس کے ساتھ آپ اگر میں کنٹرول 5 پریس کر رہا ہوں,
कंट्रोल 5 जैसे जैसे प्रेस करते जाएंगे वो देख रहे हैं आपके सामने खोल रहा है, उसको खोल रहा है, ये ऊपर से उसकी वो बढ़ रहा है, परसेंटेज उसकी बढ़ती जा रही है, वो छोटा हो रहा है। अरे जैसे ही F6 प्रेस करूँगा ये मज़ीद छोटा होता जाएगा। और ये इवन कि आप इसको माइनस पे भी लेके जा सकते हैं, जितना आप माइनस करना चाह रहे हैं उतना भी ये हो जाएगा। तो ये नाज़रीन हमको ज़ीरो पे रखेंगे तो ये इसकी एक्चुअल हालत आ जाएगी। अच्छा जी, उसके बाद ये चीज़ है कि इसकी हमने अगर इसको थोड़ा सा पंच करना हो, अगर पंच करने के लिए यहाँ पे ये 100% पे है, 100% मीन्स कि ये बिल्कुल ठीक है। अगर हम इसको यहाँ पे 150 कर देते हैं तो ये खींच दिया जाएगा, और अगर हम इसको यहाँ पे 100 की बजाय 50 कर देते हैं तो ये मज़ीद उसको पंच कर देगा। तो नाज़रीन इन चीज़ों के लिए जो है हम शॉर्ट की ही अगर यूज़ करेंगे तो वो ही ज़्यादा बेहतर रहती है। हम जितनी शॉर्ट की यूज़ करेंगे उतना हमारा फ़ायदा आता है, उतना ही हमारा टाइम बचता है। और इसकी भी अगर आप शॉर्ट की देखेंगे तो वो जैसे ही आप लेके जाएंगे तो F7 और F8 से, F7 से जो है, अब हम अगर F7 प्रेस कर रहे हैं तो F7 से जो है ये इसको यानी कि चेंज कर रहा है, F8 से जो है ये इसको लेके आ रहा है। तो हमको यहाँ पे इसकी शॉर्ट कीयों का ज़्यादा से ज़्यादा हमने इस्तेमाल शॉर्ट की करनी है ताकि शॉर्ट कीयों से हमें जो है बेहतर रहनुमाई मिल सके। तो नाज़रीन उसके आगे आ जाता है इसका साइज़। ये इसके साइज़ हैं जो 72 तक इसने रखा, जो इसमें यानी कि एडजस्ट होता है, लेकिन आप इसको मज़ीद बड़ा भी कर सकते हैं। आप इसको कंट्रोल ए यहाँ पे डबल क्लिक करके भी आप इसको कर सकते हैं, और कंट्रोल ए के साथ, कंट्रोल ए का मतलब आल सेलेक्ट, आल का मतलब होता है कंट्रोल ए आल सेलेक्ट आपने कर दिया। अब आप इसको छोटे से छोटा लेके जाना चाह रहे हैं, आप इसको बड़ा करना चाह रहे हैं, आप इसको जितना मर्ज़ी बड़ा कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे 100 लिख देंगे, सॉरी, अगर आप इसको यहाँ पे 100 लिख देंगे तो ये मज़ीद बड़ा हो जाएगा। यहाँ पे 200 लिख देंगे तो ये मज़ीद बड़ा हो जाएगा। ये आपने जिस तरह करना है उस तरह करने वो साइज़ में लेके जा सकते हैं। और आप इसको जो अपनी मर्ज़ी का जो है जितना साइज़ है टेक्स्ट साइज़ वो कर सकते हैं। तो इसलिए ये साइज़ है इसका फ़ॉन्ट का साइज़ चेंज करने के लिए। बहुत नाज़रीन इसके आगे लिखा हुआ है नन का मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि अगर हम सिंगल पे क्लिक करते हैं तो इसके नीचे एक लाइन आ जाएगी, अगर हम इसको डबल पे क्लिक करते हैं तो 2 लाइनें आ जाएंगी, अगर इसको हम ओवरलाइन करते हैं तो फिर इसके टॉप पे लाइन आ जाएगी, अगर हम इसको बॉक्स पे करते हैं तो इसके नीचे इसके चारों तरफ एक बॉक्स लग जाएगा, और अगर हम इसको पैटर्न पे करते हैं तो फिर नीचे हल्की सी बैकग्राउंड आ जाएगी। तो पैटर्न के बाद अगर हम इसको रिवर्स पे करते हैं तो ना, रिवर्स का मतलब ये होता है कि जो बैकग्राउंड के अंदर से उस कलर के वाइट कलर के जो लफ्ज़ निकलते हैं उसको रिवर्स बोलते हैं। अभी आप पहले देखें कि पहले हमारे जो लफ्ज़ थे वो ब्लैक कलर के थे और जो हमारी बैकग्राउंड थी बैकग्राउंड वाइट कलर की थी, लेकिन जैसे ही हमने रिवर्स पे क्लिक किया तो उसके बाद हमारे लफ्ज़ वाइट हो गए और हमारी जो बैकग्राउंड है वो ब्लैक हो गई। तो इससे आप इस बॉक्स से, इस बटन से आप ये चीज़ें कर सकते हैं। अच्छा जी, उसके आगे आ जाता है जी बी ऐसा है कि ये जहाँ पे भी एक चीज़ मैं आप सभी को बताता चलूँ कि जहाँ पे भी टेक्स्ट विंडोज़ के अंदर, टेक्स्ट विंडोज़ कहते हैं जहाँ पे फ़ॉन्ट का स्टाइल होता है, कलर्स होते हैं, उसका चेंज किया जाता है, साइज चेंज किया जाता है, उसको कहते हैं, ये सारी जो है ये टेक्स्ट विंडो है। अब टेक्स्ट विंडो के अंदर जहाँ पे बी लिखा आता है उसका मतलब होता है बोल्ड। अब अगर हम बोल्ड के ऊपर प्रेस करते हैं, जिसकी कंट्रोल बी शॉर्ट की है, कि कंट्रोल बी अगर प्रेस करते हैं या खाली यहाँ से हम क्लिक करते हैं तो ये बोल्ड हो जाता है। अगर हम इसको दोबारा प्रेस करते हैं कंट्रोल बी को या इस बी को, तो फिर ये दोबारा अपनी उसी हालत में आ जाता है। उसके साथ है नाज़रीन आई लिखा हुआ, आई का मतलब है इटैलिक। इटैलिक पे ये कंट्रोल आई के साथ इसकी शॉर्ट की है। अगर हम इटैलिक पे आई प्रेस कर देते हैं तो ये लफ्ज़ तिरछे हो जाते हैं, अगर दोबारा प्रेस करते हैं तो ये दोबारा अपनी सही हालत में आ जाता है। उसके आगे आ जाता है जी
آرڈرنگ کا مطلب یہ ہے کہ یہ یہاں سے اس کی ڈائریکشن چینج کر سکتے ہیں کہ آپ رائٹ ٹو لیفٹ جانا چاہ رہے ہیں یا لیفٹ ٹو رائٹ جانا چاہ رہے ہیں. تو جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ لیفٹ ٹو رائٹ انگلش وغیرہ لکھی جاتی ہے، اور رائٹ ٹو لیفٹ جو ہے وہ آپ اردو، پنجابی، پشتو، عربک یہ چیزیں، یہ لینگویج لکھتے ہیں. اگر اس کے باوجود بھی آپ کو کوئی ایسی لفظ آپ اپنی سیٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس کی مدد سے سیٹنگ کر سکتے ہیں. تو اس کے آگے آ جاتا ہے جی یہ ہے فونٹ سٹائل. یہ فونٹ سٹائل کے اندر لیکن اس میں ایک چیز ہے کہ نیچے والا جو ہے، نیچے والا اردو کا سٹائل چینج کرے گا. اردو میں جیسے یہ لکھا ہوا ہے، اس سے ہم اگر یہاں سے چینج کریں گے تو اس کا فونٹ سٹائل چینج ہوتا جائے گا. ہم جس طرح بھی اس کو کرتے جائیں گے، جو اس کے اندر کافی ہیں، جو ہم کریں گے اسی کے حساب سے یہ اس کو چینج کر دے گا. بٹ بائی ڈیفالٹ جو ہے یہ نوری نستعلیق ہوتا ہے. اور اس کے اندر کافی اور بھی ہوتے ہیں. اگر آپ اس کو بولڈ پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں، لفظ کو زیادہ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ یہ آ جاتا ہے. اگر اس کو آپ اور طرح سے بنانا چاہ رہے ہیں تو یہ آ رہا ہے. مینس کہ جو بھی آپ نے فونٹ، اردو کے فونٹ کا سٹائل چینج کرنا ہے وہ یہ سیکنڈ سکرین کے جو بٹن بنے ہوئے ہیں ان سے آپ نے اس کو چینج کر لینا ہے. اور اس کے اوپر جو لکھا ہوا ہے اوپر وہ انگلش کا ہے. انگلش لکھنے کے بارے میں نے آپ کو پہلے بھی تھوڑا بتایا تھا کہ یہاں پہ دیکھیں گے تو یہ اس ٹائم اردو لکھا ہوا ہے. تو جیسے ہم اس کو یہاں پہ کلک کریں گے یہاں پہ انگلش ہو جائے گا. اور انگلش کے بعد ہم یہاں پہ پریس کرتے ہیں، ہم لکھتے ہیں جناب یہاں پہ دا ٹیچرز ٹی وی. جی یہاں پہ ہم نے دا ٹیچر ٹی وی لکھ لیا. اب ہم یہ انگلش کا لفظ ہے، ہم اس کو ادھر رکھنا چاہ رہے ہیں یا ہم اس کو دوسری سائڈ پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں جہاں پہ اس کی ڈائریکشن بھی چینج ہو سکتی ہے. اس کو بولڈ بھی کر سکتے ہیں، اس کو اٹیلک پہ بھی لے کے جا سکتے ہیں، اس کو واپس بھی لے سکتے ہیں. اور اس سے جو ہے اس کا فونٹ سائز اس کا ادھر سے بھی جو بڑھے گا، کیونکہ یہ اردو اور انگلش دونوں کے لیے. صرف یہاں پہ صرف یہ اوپر والا جو ہے یہ اردو انگلش کا فونٹ چینج کرنے کے لیے، اور نیچے والا جو ہے یہ اردو کا فونٹ چینج کرنے کے لیے ہے. اور یہاں سے ہم اس کا کوئی بھی فونٹ چینج کرنا چاہ رہے ہیں، فونٹ سٹائل چینج کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ اس کا ہم کر سکتے ہیں. تو اب ناظرین یہ ساتھ ہے بلیک کلر کا باکس ہے اور اس کے اندر بلیک لکھا ہوا. یہاں سے ہم جو بھی ہے فونٹ کا کلر چینج کرنا چاہ رہے ہیں، اپنی لکھائی کا کلر چینج کر سکتے ہیں. جو بھی اگر ہم کرنا چاہتے ہیں، کسی کا بھی کلر ہم چینج کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ ادھر سے ہم کر سکتے ہیں. کسی ایک لفظ کا کلر چینج کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کا کلر جو ہے وہ چینج ہو جائے گا. لیکن ناظرین ایک چیز ہے کہ جتنا ہم سلیکٹ کریں گے صرف اسی کا ہی کلر چینج ہوگا، باقی کسی کا نہیں ہوگا. اگر ہم ایک لفظ کو بھی سلیکٹ کر کے کریں گے تو صرف ایک لفظ کا ہی کلر چینج ہوگا، باقیوں کا ویسے کا ویسا ہی رہے گا. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. جہاں تک ہماری سوچ تھی ہم آپ کو بہتر سے بہتر ہم نے آپ لوگوں کو گائیڈ کیا. امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ لازمی کلک کر لیں تاکہ ہمارے اس کورس کی اور آنے والے ہر کورس کی ویڈیو جو ہیں وہ آپ تک آن ٹائم آپ تک ان کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں. تو ناظرین دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں کسی آگے نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.